मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कनाडा में साफ ईंधन के ज़राए पर जाने के मंसूबे, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इम्कान, कंजर्वेटिव पार्टी के रहनुमा की हुकूमत पर तनकीद। कैनेडियन सूबे क्यूबेक में स्कूलों में नमाज के कमरे पर पाबंदी, मुस्लिम ग्रुपों ने सूबाई हुकूमत के खिलाफ अदालत में दरख्वास्तें दी। मुस्लिम ग्रुप्स का कहना है हुकूमती फैसला इम्तियाजी सलूक के मुतरादिफ है। कैनेडियन वजीर आजम की G7 ममालिक के इजलास में शिरकत, रूस पर नई पाबंदियों का ऐलान। जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि कनाडा यूक्रेन और बैन अल-अक़वामी क़वानीन पर मबनी ऑर्डर की हिमायत जारी रखेगा। पाबंदियों का शिकार अफराद रूस के हामी और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों में मुलविस हैं। बाइडन की जापानी वजीर आजम से मुलाकात, दिफाई तआवुन बढ़ाने पर इत्तेफाक, खित्ते में चीन के बढ़ते असर व रसूख पर भी तबादला ख्याल। अमरीकी सदर, बरतानवी वजीर आजम समेत दीगर रुकन ममालिक के सरबराहान हिरोशिमा पहुँच गए। शामी सदर की सरबराही इजलास में शिरकत के लिए सऊदिया आमद। शाम को रवामा 11 साल बाद इलाकाई तंजीम में बहाल किया गया था। दोनों ममालिक ने 2012 में ताल्लुकात मुनक़ता कर लिए थे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन हुकूमत के साफ ईंधन के ज़राए पर जाने के मंसूबे से पंप की कीमत बढ़ेगी और इक्तिसादी तरक्की पर मनफी असर पड़ेगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत के साफ ईंधन के ज़राए पर जाने के मंसूबे से पंप की कीमत बढ़ेगी और इक्तिसादी तरक्की पर मनफी असर पड़ेगा। जुमेरात को जारी होने वाली रिपोर्ट में कैनेडा के क्लीन फ्यूल रेगुलेशंस पर नज़र डाली गई, जो 1 जुलाई से लागू होने वाले हैं। नए जवाबित के तहत ईंधन फराहम करने वालों को मुल्क में पेट्रोल और डीजल ईंधन की कार्बन की शिद्दत को बतदरीज कम करने की जरूरत होगी। पार्लिमानी बजट ऑफिसर का कहना है कि जवाबित के नतीजे में अगले 7 सालों में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 17 सेंट फी लीटर तक इजाफा होगा। अगरचे इस वक्त घरेलू बजट पर औसतन $573 लागत आएगी। वो कहते हैं कि ये मजमूई तौर पर मुल्क के मालियात पर एक छोटी सी हिट के मुतरादिफ है। $9 बिलियन या 2030 तक GDP का 0.3%, लिहाजा ये कोई बड़ा असर नहीं है। विफाकी कंजर्वेटिव पार्टी इन जवाबित को दूसरा कार्बन टैक्स करार दे रही है, जिसे कैनेडियन बर्दाश्त नहीं कर सकते। कंजर्वेटिव लीडर पियर पॉलिवर का कहना है कि 5 में से 1 कैनेडियन खाना छोड़ रहा है क्योंकि वो खाने की कीमत बर्दाश्त नहीं कर सकते। ताहम हर दूसरी पार्टी के अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि मुतालियात से पता चलता है कि अगर हमने अमल नहीं किया तो मौसमियाती तब्दीली के असरात की कीमत इससे 10 गुना ज्यादा हो सकती है। कैनेडियन सूबे क्यूबेक में नमाज के कमरे पर पाबंदी के खिलाफ मुस्लिम ग्रुपों ने अदालत जाने का फैसला किया है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडा में नमाज के कमरे पर पाबंदी के खिलाफ मुस्लिम ग्रुपों ने अदालत जाने का फैसला किया है। क्यूबेक के मुस्लिम ग्रुप सूबाई हुकूमत को सरकारी स्कूलों में नमाज के कमरे पर पाबंदी पर हाल ही में अदालत में ले जा रहे हैं। ये दलील देते हुए कि ये हुक्म इम्तियाजी है और मजहब और अंजुमन की आज़ादी के चार्टर के हुकूक की खिलाफ वर्जी करता है। 5 मुस्लिम तंजीमों ने इस हफ्ते क्यूबेक सुपीरियर कोर्ट में अपना मुकदमा दायर किया, जिसमें इस पाबंदी पर अदालती नजरसानी और इसे गैर आइनी करार देने का मुतालबा किया गया। ये ग्रुप इस बात का फैसला भी मांग रहे हैं
کہ حکومت کس طرح سیکولرزم اور مذہبی غیر جانبداری کے تصور کی تشریح کرتی ہے۔ مدعی درخواست کرتے ہیں کہ ریاست کی لاپرواہی اور مذہبی غیر جانبداری کے اصولوں کی تشریح کے بارے میں ایک اعلانیہ فیصلہ دیا جائے تاکہ ان اصولوں کو عوامی مقامات پر نماز یا دیگر مذہبی رسومات پر پابندی لگانے کے لیے استعمال نہ کیا جا سکے۔ وزیر تعلیم برنارڈ ڈرینویل نے 19 اپریل کو مونٹریال کے علاقے کے کم از کم 2 اسکولوں کی جانب سے طلبہ کو نماز کے لیے اسکول کی جائیداد پر جمع ہونے کی اجازت دینے کی پابندی کا حکم دیا۔ ڈرینویل نے کہا ہے کہ نماز کے کمروں کا تصور کیوبیک کی سرکاری سیکولرزم کی پالیسی کے خلاف ہے۔ اس کی ہدایت میں کہا گیا ہے کہ اسکول کی جگہ کو حقیقت میں اور ظاہری طور پر مذہبی عبادات جیسے کہ کھلی نماز یا اسی طرح کے دیگر طریقوں کے مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اس اصول کا اطلاق ابتدائی اور ہائی اسکولوں کے ساتھ ساتھ پیشہ ورانہ اسکولوں اور بالغوں کے تعلیمی مراکز پر ہوتا ہے جو عوامی نظام کے تحت آتے ہیں۔ یہ پرائیویٹ اسکولوں یا مقامی اسکول بورڈز تک نہیں پھیلا ہوا ہے۔ ڈرینویل نے کہا کہ ہے کہ وہ نماز پر مکمل پابندی نہیں لگا سکتے اور جو طلبہ نماز پڑھنا چاہتے ہیں انہیں احتیاط اور خاموشی سے کرنا چاہیے۔ مسلم گروپس نے نوٹ کیا کہ ان کے عقیدے کے مطابق ارکان دن میں 5 وقت نماز ادا کریں بشمول اسکول کے اوقات کے دوران۔ فائلنگ میں کہا گیا چونکہ یہ ہر قسم کی نماز پر مکمل پابندی ہے اور چونکہ نماز مسلمانوں کے مذہبی عمل کا ایک لازمی جز ہے، اس لیے یہ پابندی افراد کے ایک گروہ کے ساتھ امتیازی سلوک کرتی ہے اور دوسرے گروہوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ کینیڈا نے روس کے خلاف نئی پابندیوں کا اعلان کیا ہے جب وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو ہیروشیما میں G7 لیڈرز کے اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کینیڈا نے روس کے خلاف نئی پابندیوں کا اعلان کیا ہے جب وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو ہیروشیما میں G7 لیڈرز کے اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں۔ کینیڈا، امریکہ اور گروپ آف 7 کے باقی اتحادیوں نے یوکرین میں روس کی جنگی کوششوں کی حمایت کرنے والے افراد اور کمپنیز کے خلاف نئی پابندیوں اور برآمدی کنٹرولز کی نقاب کشائی کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ ٹروڈو نے صبح سویرے جاپانی وزیر اعظم فومیو کشیدا سے ملاقات کی، جہاں دونوں رہنماؤں نے G7 ممالک کے درمیان مزید امن اور اقتصادی خوشحالی کے لیے تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ دنیا کی بڑی جمہوری معیشتوں کے اجتماع میں یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی سے بھی بات ہوگی جو ذاتی طور پر شرکت کریں گے۔ توقع ہے کہ 3 روزہ سربراہی اجلاس میں روس اور چین کی جانب سے جیو پولیٹیکل اور اقتصادی خطرات پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ خبروں کے مطابق G7 ممالک روس کے خلاف مختلف پابندیوں کا اعلان کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ میڈیا سے مختصر ریمارکس میں وزیر اعظم نے کہا کہ 70 سے زائد نئی پابندیاں ان لوگوں پر مرکوز ہیں جو روس کی غیر قانونی فوجی کارروائی کی حمایت کر رہے ہیں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کینیڈا یوکرین اور بین الاقوامی قوانین پر مبنی آرڈر کی حمایت جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم کے دفتر کا کہنا ہے کہ یہ پابندیاں 17 افراد اور 18 اداروں پر ہیں جو روسی کمپنیوں سے منسلک ہیں جو روس کی مسلح افواج کو فوجی ٹیکنالوجی اور جانکاری فراہم کرتی ہیں۔ فہرست میں شامل افراد کے خاندان کے افراد اور کریملین کی اشرافیہ کے افراد شامل ہیں۔ پابندیاں 30 افراد اور 8 اداروں پر بھی لگائی جائیں گی جو روس کی جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں۔ مارچ میں بین الاقوامی فوجداری عدالت نے صدر ولادیمیر پیوتن اور روسی بچوں کے حقوق کی کمشنر ماریا لووا بیلووا کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے، ان پر یوکرین سے بچوں کو اغوا کرنے کا الزام لگایا۔ دیگر G7 ممالک سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ روس پر اپنی پابندیوں کا اعلان کریں گے، کیونکہ رہنما جغرافیائی سیاسی کشیدگی خاص طور پر چین اور روس کے ساتھ بات چیت کے لیے ملاقات کریں گے۔ امریکی صدر بائیڈن کی جاپانی وزیر اعظم فومیو کشیدا سے ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے خطے میں بڑھتے چینی اثر و رسوخ کے خلاف امریکہ جاپان دفاعی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر بائیڈن کی جاپانی وزیر اعظم فومیو کشیدا سے ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے خطے میں بڑھتے چینی اثر و رسوخ کے خلاف امریکہ جاپان دفاعی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ G7 ممالک کا اجلاس آج سے جاپان کے شہر ہیروشیما میں شروع ہو رہا ہے، جس میں شرکت کے لیے امریکی صدر جو بائیڈن، برطانوی وزیر اعظم سمیت دیگر رکن ممالک کے سربراہان ہیروشیما پہنچ گئے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق جاپانی شہر ہیروشیما میں امریکی صدر کی جاپانی وزیر اعظم سے ملاقات میں روس، یوکرین اور چین سے متعلق مسائل پر بات کی گئی۔ جاپانی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ صدر بائیڈن کے ساتھ روس کے خلاف یوکرین کی حمایت اور روس کے خلاف پابندیاں جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں امریکہ جاپان مشترکہ مسائل پر مل کر کام کرنے پر زور دیا گیا
और खत्ते में चीन के बढ़ते असर और रसूख पर भी तबादला ख्याल किया गया। दूसरी जानिब G7 रुकन ममालिक ने रूस की हीरों की तजारत को निशाना बनाने के लिए नई पाबंदियां लगाने की तैयारियां कर ली हैं। अमरीका और यूरोपीय यूनियन ने रूस के खिलाफ पहले ही सख्त तरीन पाबंदियां आयद कर रखी हैं, मगर माहिरीन का कहना है कि मौजूदा पाबंदियों को बिलखसूस तेल और तवानाई के शोबे में मजीद सख्त किया जाएगा। वाज़ह रहे कि जापान के शहर हिरोशिमा में G7 इजलास 19 से 21 मई तक जारी रहेगा। शाम के सदर बशार अल असद अरब लीग के सरबराह इजलास में शिरकत के लिए सऊदी अरब के शहर जद्दा पहुंच गए हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। शाम के सदर बशार अल असद अरब लीग के सरबराह इजलास में शिरकत के लिए सऊदी अरब के शहर जद्दा पहुंच गए हैं। मकामी मीडिया के मुताबिक रवां माह काहिरा में अरब वज़रा खारजा ने शाम को अरब लीग का दोबारा हिस्सा बनाने पर इत्तेफाक किया था, ताहम अब की बरसों से जारी सिफारती तन्हाई का खात्मा हुआ है। शाम के सरकारी टेलीविजन के मुताबिक असद आज बरोस जुमा को होने वाले अरब लीग के सरबराही इजलास में शिरकत के लिए जद्दा के किंग अब्दुल अजीज बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे पर पहुंचे। अरब मीडिया के मुताबिक बशार अल असद जुमे को अरब लीग के सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। शाम को रवां माह 11 साल बाद इलाकाई तंजीम में बहाल किया गया था। शामी सदर की सऊदी अरब में आमद अरब रियासतों की अक्सरियत की जानिब से ताल्लुकात बहाल करने की कोशिश की ताज़ा तरीन मिसाल है। वाज़ह रहे कि शाम की अरब लीग में दोबारा वापसी के लिए जो शराइत रखी गई हैं उनमें पनाह गुजीनों की वापसी और लापता अफराद के बारे में मालूमात फराहम करना शामिल है। इलावा अजी अरब लीग ने अभी तक इस पेशरफ पर कोई हतमी बयान जारी नहीं किया। ख्याल रहे कि 2000 में साबिक सदर हाफिज अल असद की मौत के बाद बशार अल असद के इक्तदार संभालने के बाद से शाम और सऊदी अरब के ताल्लुकात कशीदा थे। दोनों ममालिक ने 2012 में ताल्लुकात मुनक़ता कर लिए। गुज़िश्ता हफ्ते उन्होंने अपने सिफारत खाने दोबारा खोलने पर इत्तेफाक किया। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। Thank you.